बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। आज सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के आगे एक केस था। इस केस में सुनिएगा सही कि पाकिस्तान को आईना दिखाया गया है। सुप्रीम कोर्ट कत्ल के मुल्ज़म इसहाक की दरख्वास्त जमानत कबल गिरफ्तारी पर समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच ने एसपी सुप्रीम कोर्ट को मुल्ज़म को पेश करके जेल हुकाम के हवाले करने का हुक्म दिया। 2017 से मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में जेर इल्तवा है, जबकि रियासत हुकूमत गिराने और हुकूमत लाने में मसरूफ है जस्टिस अतर मनीला। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कह रहे हैं रियासत हुकूमत बनाने और गिराने में मसरूफ है। जस्टिस अतर मनीला ने ही कहा कि सारे अदारे सियासी मुखालफिन के पीछे पड़े हैं। सारे अदारे सियासी मुखालफिन के पीछे पड़े हैं, यानी कि जिस चीज का उन्होंने हलफ लिया उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतर मनीला ने कहा, उन्होंने कहा रियासत की क्या बात करें, 3 वजीर आजम मारे गए। जस्टिस मंदोहेल साहब ने का कहना था कि 3 वजीर आजम मारे गए। मंदोहेल साहब ने कहा तीनों वजीर आजम के मुकदमात का क्या बना, किसी का कुछ नहीं बना। इसी सुप्रीम कोर्ट डम्मी ने कह दिया जुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी गलत थी, तो उन जजों को साहब लो, उन पुलिस वालों ने जिसे चलान किया उसको साहब लो, जो आज पुलिस वाले जुल्म कर रहे हैं, झूठे मुकदमे दर्ज कर रहे हैं। नाज़रीन, ये थप्पड़ है पाकिस्तान आईन और कानून के, जो सुप्रीम कोर्ट के काबिल एहतराम जज साहिबान ने कहा। मंदोहेल ने कहा बलोचिस्तान में सीनियर तरीन जज भी मारा गया, कुछ पता नहीं चला। मंदोहेल साहब ने कहा असल बात यह है कि कुछ करने की ख्वाहिश नहीं है, सिर्फ ताकत अपने घर में बांदी बना के रखने की है। मंदोहेल साहब का कहना था कि दीगर 2 सूबों की निस्बत सिंध और पंजाब में तफ्तीश इंतहाई नाकस है। सिंध और पंजाब जिसकी अक्सरियत मुस्लिम लीग नून के पास कम व बेशतर 30 साल 40-25 साल हुकूमत रही है, उन्हें सबसे नाकस तफ्तीश है। अतर मनीला साहब ने इस मौके पर फरमाया, निहायत क्रेडिबल जस्टिस हैं हाई कोर्ट के, मैं उनको पर्सनली जानता हूं इसलिए उदाहरण करता हूं। उन्होंने कहा जब तक रियासती अदारे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में होंगे तो यही हाल रहेगा। दुख की बात है, खुशी की नहीं, दुख की बात है। उन्होंने कहा आइन पर अमल होता तो ये हालात ना होते, यानी कि मुल्क में आइन से खिलवाड़ हो रहा है, उनका मतलब है बादियों ने आइन से खिलवाड़ हो रहा है, और हर रियासती इदारे या ताकतवर हल्के हुक्मरानों को चाबी से चलाते हैं और जब चाहते हैं मुंतखब हुकूमतों को घर भेज देते हैं और जाली लोग मुसल्लत करते हैं। जैसे फार्म 47 की हुकूमत 8 फरवरी के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी और MQM को दी गई। उन्होंने कहा आइन पर अमल होता अतर मनीला ने तो आज ऐसे हालात ना होते। इस मौके पर फिर दोबारा जस्टिस मंदोहेल ने कहा लोगों को अदारों पर यकीन नहीं, ये तो 100% नहीं रहा। अदलिया 26वीं तरमीम के बाद तो अदलिया 0 हो गई। आईनी अदालत का सरबराह उसको बना गया जो खुद कहते हैं कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का हुक्म ना माने। मीडिया 0 हो गया, 90% लोगों ने नेशनल मीडिया छोड़ना शुरू कर दिया। उधर चंद माफिया ने मीडिया हाउस बना लिया, अरबों रुपए की करप्शन करते हैं, लूटमार करते हैं, टैक्स चोरी करते हैं और हुकूमत के गुलाम बन जाते हैं और उनके कहने पर वर्किंग जर्नलिस्टों पर माशी कत्ल करते हैं। कातल जो भी माशी कत्ल किसी का करता है, नाहक ज्यादती करता है, वो साफी है, वो किसी भी ओहदे पर फायज है, ऐसे गंदे आंडों को निकालो टोकरी से और फेंको डस्टबिन में। ये मुल्क बचाना है तो आपको कुर्बानियां देना होंगी। फिर मैं आज 3 रुकनी बेंच पे ही रहूंगा। उन्होंने कहा लोग चाहते हैं सारा काम सुप्रीम कोर्ट करे। माफी चाहता हूं मंदोहेल साहब, सुप्रीम कोर्ट ने तो बल्ले का निशान छिड़ा फायद ईसा साहब ने, इमरान खान की पार्टी से इलेक्शन कमीशन का फैसला बुहार रखा। काश सुप्रीम कोर्ट अपना किरदार सही अदा करती तो आज हम इस हालात में ना होते। अदब एहतराम से गुजारिश है, हुक्म आपका ही चलेगा। इस फिर जस्टिस अतर मनीला ने कमाल आदमी है, ये अदारा भी सुप्रीम कोर्ट के बारे में इशारा है, ये अदारा भी इतना ही सच बोलता है जितना हमारा माशरा, यानी कि उन्होंने तस्लीम कर लिया कि जैसे सहाफत को चलाया जा रहा है, पुलिस को चलाया जा रहा है, ब्यूरोक्रेसी को चलाया जा रहा है, FBI को चलाया जा रहा है, इनकम टैक्स को चलाया जा रहा है, कस्टम को चलाया जा रहा है, यही हालत उनकी है, बदकिस्मती है।
ہمارے محافظوں کو سوچنا ہے. میں اپنی فوج سے گزارش کرتا ہوں خدا رسول کے واسطے ملکی مفاد میں فیصلہ کریں. اگر کوئی کسی حکومت پر تنقید کرتا ہے تو وہ ہرگز ملک دشمن نہیں. اس ملک کے لیے ہماری جان مال آن سب کچھ قربان، لیکن ہمیں دیوار سے نہ یہ حکومت کو لگانے دیں. اس حکومت کو کہ قانون کا پابند لیں. یہ جعلی مینڈیٹ سے آئی ہوئی حکومت نے زندگی اجرن کر دی ہے. شہید ارشد شریف کے قتل پر مریم نواز کا ٹویٹ میں نہیں بھولا، میں نہیں بھولوں گا، میں نہیں بھول سکتا، اور کوئی بھی نہیں بھولے گا. خیر، پھر میں اس اہم سماعت کی طرف آتا ہوں. اطہر منیلا صاحب نے کہا 40 سال بعد منتخب وزیر اعظم قتل کا اعتراف کیا گیا ذوالفقار علی بھٹو کا. وزیر اعظم کے قتل سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے اطہر منیلا صاحب، ہر انسان کا ناحق قتل جرم ہے. ایک ناحق انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. اسے تو حکومت بھی نہیں معاف کر سکتی، دیت قانون کے مطابق ہوگی. اور اس دفعہ تو جتنے لوگ مارے گئے ہیں ڈی چونک کا تو حساب دے دیں، ان کا تو حساب لے لیتا منیلا صاحب ادب احترام کے ساتھ. چیف جسٹس یہی آفریدی صاحب، اگر کسی نے ناحق شہید کیا تو انہیں ہو. رینجر کے جوان میرے جوان شہید ہوئے ہیں، وہ میرا خون بہا. جو دوسرے ہوئے ہیں، جس کی علی محمد خان میرے دوست بڑے پیارے نے کہا مبین ملک، وہ بھی میرا بھائی تھا. یہ گولی کیوں چلی؟ میں بھی سوال پوچھوں گا. گولی کس نے چلائی؟ کیوں چلائی؟ ڈی چونک میں تو ہزاروں نہیں تو سینکڑوں پروٹیسٹ ہوئے ہیں، آج تک گولی نہیں چلی تھی. پھر میں دوبارہ اسی پہ آتا ہوں. آج جو سپریم کورٹ میں کہے ہوا، انہوں نے کہا کس کو ذمہ دار قرار دے کر سزا دی جانی چاہیے تھی مگر نہیں دی گئی. اس موقع پر جسٹس شہزاد ملک صاحب نے کہا جس ملک میں وزیر اعظم کا یہ حال ہو، عام آدمی کا کیا حال ہوگا؟ ہم کیڑے مکوڑے بھی نہیں ہیں. حلفاً کہتا ہوں کیڑے مکوڑے بھی نہیں ہیں. ایک دن سکرین پہ بیٹھتے ہیں، آدھے 3 منٹ میں آؤٹ کر دیا جاتا ہے. ہمارے پاؤں کے تلے زمین جلا دی گئی ہے، پاؤں رکھا نہیں جاتا. جس ملک میں میرے ماں باپ کی قبریں ہیں، سب کے پولیس پاکستانیوں کی قبریں، ہاں جو ان سے اختلاف کرتا ہے اسے دشمن کہہ دیتے ہیں. عام آدمی کا کچھ نہ پوچھے. شہزاد ملک صاحب جو ظلم ہو رہا نا، کبھی بنائیں، میں کچھ واقعات سناؤں گا لیکن انہیں جوڈیشل کمیشن کے ذریعے کنفرم کر لیجئے گا. آنکھیں نم نہ ہوں تو مجھے پکڑ لیجئے گا. ناظرین، شہزاد ملک نے کہا وزیر اعظم ایک دن وزیر اعظم ہاؤس ہوتا ہے تو دوسرے دن جیل میں ہوتا ہے. یہی نواز شریف کے ساتھ بھی ہوا، غلط ہوا. مشرف کو مارشل نہیں لگانا چاہیے تھا. گو کہ نواز شریف پیداوار فوج کی تھی، ضیاء الحق کی تھی. اب بھی باجوے سے ڈیل کر کے آیا. خود خواجہ آصف نے کہا کہ ہمیں جنرل فیض حمید نے کہا 19 میں کہا تھا وفا و حق پنجاب حکومت لے لو اور صوبائی لے لو جب عمران خان وزیر اعظم تھا. خیر بات تو سچ ہے مگر بات ہے، انہوں نے کہا صاحب کسی کو پتا نہیں کس نے کتنے دن وزیر اعظم رہنا ہے. جب فارم 47 کے 8 فروری کو عمران خان کے پی ٹی اے کے حمایت یافتہ جیتے ہو اور 20 یا 25 میکسیمم سیٹوں والوں کو حکومت دے دیں تو ملک نہیں جنگل ہے. انہوں نے کہا کسی کو نہیں پتا کتنے دن وزیر رہنا. ملزم اسحاق سے پہلے، اس سے پہلے ضمانت حاصل کرنے کے بعد فرار ہو گیا تھا. خیر دوسری طرف ناظرین، مختلف 8 جج سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ صاحب نے 26ویں ترمیم کے لیے درخواست دائر کر دی ہے. مجھے یقین ہے کہ یہ سماعت ہوگی. سپریم کورٹ بار کے سابق 8 صدور کی جانب سے 26ویں ترمیم جو غیر انتخابی کے خلاف سپریم کورٹ درخواست دائر کر دی ہے. درخواست میں عدالت عظمیٰ سے استدعا کی گئی ہے کہ درخواست میں 26ویں آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دیا جائے اور حتمی فیصلے تک 26ویں آئینی کے نتیجے میں ہونے والے تمام اقدامات معطل کیے جائے اور 26ویں آئینی ترمیم عدلیہ کی آزادی سے متصادم ہے اور 26ویں آئینی ترمیم کے اختیارات کے تقسیم کے حصول کے برخلاف ہے. 26ویں آئینی ترمیم محسوس رشتوں کے فیصلے کے بغیر نہیں ہو سکتی. ناظرین، یہی بات جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس کو 2 دفعہ خط لکھا تھا کہ کوئی آئینی بینچ نہ بنایا جائے جب تک 26ویں آئینی ترمیم میں سینیٹرز کو اغوا کیا گیا، اراکین اسمبلی کو اغوا کیا گیا، نقاب پوشوں نے اسمبلی سے اراکین اسمبلی کو اغوا کیا. پہلے اس کا فل کوڈ بنایا جائے. لیکن جب عدالتوں سے بھی انصاف نہ ملے، پولیس بیوروکریسی غلام ہو، جب حکمران چور دروازوں سے آئیں، جب جس کی حکومت بنائی گئی اس کو 20 سیٹیں ملیں اور 200 سیٹیں والا عمران خان جیل میں ہو، جسے
32 سال پہلے سزا سنا چکی ہو جسے بڑی عدالتیں ختم کرے، اور ایک سزا پھر پیر کو ہونی ہو، لیکن وہ کہے کہ 500 سال 500 دن کیا 5000 سال بھی زندگی میں رہوں گا، تو ایسی قوموں کا مستقبل روشن ہے۔ ہاں، جد و جہد بڑی ہو سکتی ہے، تکالیف اور بھی آ سکتی ہے، سچ پہ راستے والے چلیں گے۔ ہاں، جیسے باقی اداروں کا احتساب ہے، میڈیا کا بھی ہونا چاہیے۔ اسی لیے لوگ میڈیا پر یقین نہیں کرتے، کیونکہ اسے بھی ریموٹ کنٹرول سے چلایا جا رہا ہے۔ اسی لیے رچرڈ کی، ٹرمپ کے ایلچی کی، اور اس کے علاوہ امریکہ، کینیڈا، برطانیہ سے پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف آواز اٹھ رہی ہے، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ اس جعلی حکومت سے نجات حاصل کر لی جائے، صاف شفاف الیکشن کرایا جائے، تمام سیاسی جماعتوں کو موقع دیا جائے، بشمول مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، MKM ہو، لیکن سلمان سراجا جیسے سلیکشن کمیشن معافی اس سے جان چھڑا لیں۔ انصاف سے ہی انصاف ہوتا ہے، شر سے خیر نہیں ہوتی، خیر سے ہی خیر ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے پہلا قدم آپ اٹھائیں۔ ہم تو اپنی حیثیت کے مطابق چل رہے ہیں۔ لٹر مال ہے، رج رج لٹیا ہے، سوئی تسی بھی ہوتے سوئی اسی بھی ہے، اکھیاں دی لالی پئی دستی ہے، روئے تسی بھی ہوتے روئے اسی بھی ہے، بند کمروں کے فیصلے اب عوام نہیں مانے گی۔ یہ 70-80 کی دہائی نہیں، 1924 ختم ہونے والا ہے۔ اس سے پہلے کہ ملک ناقابل تلافی کی کھائی میں گرے، اسے نکال کے قانون کی حکمرانی اور آئین کی پاسداری کی طرف لے جائے۔ اسی میں میری، آپ کی اور پاکستان کی بقا اور ہماری نئی جنریشن کا مستقبل محفوظ ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان میں 76 سال میں طاقتور اس ملک کو ڈگڈگی کی طرح چلا رہے ہیں، کٹ پتلی کی طرح چلا رہے ہیں۔ اسی لیے پاکستان آج دنیا کے عدم تحفظ شکار ممالک میں ہے اور بڑے نیچے درجے سے آتا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ ہمیشہ سے ہی منتخب نمائندوں کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں۔ طاقتور اپنی مرضی سے ملک کو اور عوام کو غلام بنا کر چلانا چاہتے ہیں۔ یہ 76 سالوں سے سلسلہ جاری ہے۔ 3 دفعہ پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت ختم کرائی گئی، نون لیگ کی ختم ہوئی، قائد اعظم کی شہادت پر دنیا میں جانے پر سوالات، لیاقت علی خان کی شہادت، اور اب عمران خان کی 507 دن سے ڈیالہ جیل میں بند۔ لیکن یہ واحد سابق وزیر اعظم آیا ہے جس نے گھٹنے ٹیکنے سے انکار کر دیا، جسے پتا ہے کہ اب سے 3 دن بعد اسے ایک جعلی کیس میں توشہ القادر یونیورسٹی، جس میں تعلیم دی گئی، جس کا نہ بینیفیشری پروسیکیوشن کے مطابق وہ ہے، نہ ان کی اہلیہ ہے، نہ تھی، نہ ہے، نہ ہو سکتی ہے، اس پر انہیں سزا سنائی جائے گی اور 188 کیس ہے۔ لیکن انہوں نے گزشتہ روز اپنی قیادت سے اپنی بہن علیمہ خان سے اور وزیر اعلیٰ علی میر گنڈاپور کو کہا، میں 26 نومبر کو شہید ہونے والوں لوگوں کے خون سے سودا نہیں کروں گا، مذاکرات کرنے ہیں تو کریں، لیکن مذاکرات ان کے پاس ہوں گے جن کے پاس اختیارات ہیں، ہم ٹرک کی بتی کے پیچھے نہیں لگیں گے۔ انہوں نے واشگاف لفظوں میں کہا، چند دن انتظار کے بعد میں اوورسیئرز پاکستانیوں کو ریمیڈیز نہ بھیجنے کی گزارش کروں گا، کیونکہ ملک کو موجودہ حکمرانوں کے دلدل کی کھائی میں پھینک دیا ہے۔ چوری کے مینڈیٹ کرنے والوں سے مذاکرات کیا کریں؟ ناظرین، اس موقع پر کسی بھی دنیا میں سب سے زیادہ افضل، اسلام تو سب سے زیادہ افضل انسانی حقوق ہے کہ آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ کا حکم ہے، ایک ناحق انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، کسی کی حق تلفی نہ کرو۔ منافق کی 3 نشانی ہے، جب بولے گا جھوٹ بولے گا، وعدہ کرے گا وعدہ خلافی کرے، امانت میں خیانت کرے گا۔ حکومتیں یا سرکاری عہدے یا کوئی صحافی، ایک امانت ہے، اگر وہ امانت میں خیانت کرتا ہے تو اللہ کے مطابق وہ جہنمی ہے، جھوٹ بولتا ہے، منافقت کرتا ہے۔ تو پاکستان میں پچھلے تقریباً 2.5 سال سے انسانی حقوق کی جو تباہ کاریاں کی جا رہی ہیں، لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، گرفتار کیا جا رہا ہے، قتل کر دیا جاتا ہے، ان کا معاشی قتل کیا جاتا ہے، عدالتوں کو بے توقیر کر دیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں دنیا بھر میں پاکستان کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر اٹھا رہی ہے۔ اور آج سپریم کورٹ میں ہونے والی ایک درخواست نے پاکستان کی
ताकतवर लोगों और हुक्मरानों की मन पसंदगी का पोस्टमार्टम कर दिया, ऐसे हकायक बयान किए जिसके बाद डूब मर जाना चाहिए। इसीलिए जो 20 जनवरी को सदर डोनाल्ड ट्रंप हलफ उठाएंगे, उनके एलची ने इमरान खान बानी पीटीए डियाला जेल में बंद के लिए ट्वीट को रीट्वीट किया तो 1 करोड़ से ज्यादा लोगों ने देखा। 1 करोड़ से ज्यादा लोगों ने देखा, जिस पर हुकूमत के लिए डूब मरने का मुकाम है। मैंने गुज़श्ता रोज अली पाकिस्तान तरीके इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान ने जो कबीना में इजलास में खिताब किया अल्लाह के 99 नाम के नीचे, वो एक पाकिस्तानी लीडर का खिताब था, अली मोहम्मद खान का नहीं, जिसमें उन्होंने तरीके इंसाफ से नहीं, उन्होंने कहा कब तक खून बहाओगे, कब तक भट्टों को फांसी दे दी। उन्होंने कहा एक वकील किसी अदारे ने नहीं, कायदे आदम ने बनाया था, सियासी लीडर ने, आपने उसको नहीं छोड़ा। उन्होंने खिताब किया, वो आप सुनिएगा जरूर, एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी का था। उन्होंने हट के कहा कि मैं तरीके इंसाफ का हूं। उन्होंने कहा कि एबटाबाद डिवीजन में नथिया गली में कई जनाजे उठाए गए 26 नवंबर को जिन्हें गोलियां मारी गई। उन्होंने कहा एबटाबाद डिवीजन में नथिया गली में मैं तमाम शहीदों के घर गया, उनमें एक मुबीन मलक था जिसे सिर्फ एक गोली लगी जो आर पार नहीं हुई। उसकी बेटी आयता ने कहा मेरे बाप के कातिल कौन है। उन्होंने कहा अली मोहम्मद खान ने कहा डीन चौक के खून का हिसाब देना होगा। उन्होंने इस मौके पर वज़ीर इत्तलात को भी कहा है मैं शहोदा के घर जाता हूं, रेंजर के भी शहीद हमारे हैं, वो मेरे हैं, पाकिस्तान के हैं, उनके घर जाता हूं, लेकिन 26 नवंबर को देना होगा उनका हिसाब। अब बंद कमरों में फैसले नहीं होंगे। और नाज़रीन मैं बता दूं हुकूमत के हाथ से बात खिसक गई है। बंद कमरों में ये यकीन हो चुका कि इस हुकूमत का बोझ उठाना अपने आप को रुसवाए बदनाम करना है। नाज़रीन मैं असल में बाद में आऊंगा, सुप्रीम कोर्ट में जो असल अपील है वो आपको बताऊंगा। ख्वाजा वजीर दफा ख्वाजा आसफ का बयान है, या झूठ की भी कुछ शर्म होती है, मैं उनको नहीं कह रहा, शर्म से डूब मरना चाहिए जो लोग झूठ बरमला बोलते हैं, अपनी उम्र का अपने मनसब का भी हिसाब नहीं करते। वो साफी हैं, जनरल हैं, जज हैं, जर्नल हैं या बिजनेसमैन हैं। कहते हैं ख्वाजा आसफ कहते हैं कि अगर 50% भी करप्शन कम हो गई तो मुल्क तरक्की जाएगा। वो 81 से आप हुकूमत में हो, आपके नवाज शरीफ वजीर थे ज़ियाउल-हक के दौर में, 3 दफा वो वजीर आजम दो रहे, 2 दफा शहबाज शरीफ वजीर आजम रहे, और 1 दफा शाहिद खान 80-75 सालों में ज्यादा अक्सरियत आपकी हुकूमत रही। आप कहते हो 40-40 करोड़ रुपए कलेक्टर कस्टम कमाता है, तो इसको रोकना तो आपकी जिम्मेदारी, उसको तैनात तो आप करते हो, मुजरम तो आप हो। अगर कोई करप्शन करता है उसे नहीं पकड़ते आप हो, आपने हुक्मरानों ने उसका एहतसाब करना है। मैं जाऊंगा तो मुझे तो वो वैसे ही गोली मार देंगे, लापता कर देंगे। शहीद शरीफ का यही कसूर था ना, वो सवाल उठाता था वो कौन है जो मुल्क को तबाह कर रहा है। ख्वाजा साहब ये अल्फाज वापस लो, ये जिम्मेदार हो, आप वजीर दफा हो, आपकी हुकूमत है, आप कह रहे हैं कि कलेक्टर ले रहा है, आपका इनकम टैक्स का अरब रुपया महीना मुबैना तौर पर कमा रहे हैं, खरबों रुपया टैक्स चोरी हो रहा है, आपकी अशीरबाद से हो रहा है, आपकी हुकूमतों की, और पहले वाली हुकूमतें भी, वो कोई वली अल्लाह नहीं थी, लेकिन आपको समझ नहीं आई, आपको खौफ नहीं आया कि आपने क्या कह रहे हैं। खैर नाज़रीन दूसरी तरफ मतीउल्लाह जान ने कहा कि पिंदुल 26 को जो पोली क्लिनिक आए 24 लोग बुलेट इंजरी से जख्मी हुए और इनमें 12 शहीद होने वाले अलग हैं। इस खून का हिसाब देना होगा। अमेरिका में रिचर्ड जो एलची हैं उनके ट्वीट को जो इमरान खान का उन्होंने रीट्वीट किया, इंसानी हकूक़ पर जो 26 को गोलियां चली, इमरान खान ने कह दिया है कि मुज़ाकरात तब होंगे जब 9 मई और 26 नवंबर वाले वाक़या पे जुडिशल कमीशन ईमानदार जजों की बनाई जाएगा। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी हो, नासिर हो, पाकिस्तान जिंदाबाद।